आज 1 जनवरी 2024 है और अंग्रेजी कैलेंडर के हिसाब से आज नए साल का पहला दिन है। और नए साल के इस पहले दिन मैं आपको एक बहुत ही प्यारा सा तोहफा देना चाहता हूँ, एक वजीफे की शक्ल में। साथियों, जिस किसी ने भी इस वजीफे को बताए हुए तरीके से कर लिया, उसे वो सब कुछ मिल जाएगा जो कुछ भी वो चाहता है। वो सब कुछ पा लेगा जो कुछ भी वो पाना चाहता है। तो बड़े कमाल की वीडियो है, बड़े काम की वीडियो है, बड़ा ही प्यारा तोहफा है, बड़ा ही प्यारा वजीफा है। तो बने रहिए मेरे साथ, वीडियो के आखिर तक बात करते हैं डिटेल के साथ। अस्सलामु अलैकुम, आदाब। मेरा नाम है कलीम अली और आप देख रहे हैं तिलिस्मी दुनिया। तिलिस्मी दुनिया चैनल में मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। जिन लोगों ने तिलिस्मी दुनिया चैनल को सब्सक्राइब किया है, मैं उनका तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूं। और अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे ही वीडियोस लाता रहता हूं। साथियों, इस वजीफे को मैंने 2-4 दिन पहले भी बताया था और दोबारा इसलिए बता रहा हूं कि नया साल है। कुछ लोग अपनी ज़िंदगी का आगाज़ अच्छे से करने की कोशिश करेंगे और ये चाहेंगे कि अगला साल आने वाला 2025 उनके लिए एक मिसाल हो और ये 2024 में वो कामयाब हो जाएं। 2025 आते आते वो नया मकाम हासिल कर लें और अपनी तमाम तरह की परेशानियों को, तंगी को दूर कर लें और ये जो परेशानियां हैं, मुश्किलें हैं, मुसीबतें हैं, दूर हो जाएं और वो 2025 तक कामयाब हो जाएं। तो उन्हीं के मिशन में कामयाबी के लिए मैं ये वजीफा आपको बता रहा हूँ और मैं इस यकीन के साथ बता रहा हूँ और अल्लाह तबारक व तआला के ज़ाते मुक़द्दसा पर यकीन कामिल करके इस दावे के साथ बता रहा हूँ कि जिस किसी ने भी इस वजीफे को पढ़ा, जो भी पढ़ेगा और इस्तकामत के साथ बिना नागा किए पढ़ेगा, 1 साल तक जो है इस आसान से अमल को, वजीफे को करता रहेगा, तो वो सब कुछ पा लेगा जो वो चाहता है। उसको वो मिल जाएगा जो कुछ भी वो मांगेगा। तरीका क्या है, अमल क्या है, आप अच्छे से सुन लीजिए। जब सूरज निकल रहा हो तो सूरज के निकलते वक्त आपने सूरज के सामने मुंह करके खड़े हो जाना है। सिर्फ 300 मरतबा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पूरा पढ़ना है और सिर्फ 300 मरतबा कोई भी दुरूद पाक 300 मरतबा पढ़ना है। शुरुआत में और बाद में, अव्वल आखिर 11-11 बार कोई भी दुरूद पाक पढ़ लेना है और इस अमल को रोजाना की बुनियाद पे आपने पढ़ते रहना है। आप अपने घर में हैं तो पढ़िए, कहीं गए हैं तो पढ़िए, आप कहीं पर भी हैं तो पढ़िए। कभी अगर नागा हो जाए तो दूसरे दिन उसकी गिनती आप अमल में पूरा कर लें। 300 की बजाय आप जो है 600 और 600 पढ़ लें, डबल की तादाद में पढ़ लें। एक दिन की जो आपका ये गैप हुआ है इंशाल्लाह पूरा हो जाएगा। तो इसी अमल को आपने पढ़ते रहना है और इस्तकामत के साथ इस अमल को अपनी ज़िंदगी में शामिल कर लेना है 1 साल तक के लिए। अभी इसमें आपका कोई खर्चा नहीं लग रहा है, कोई भी आपको बहुत लंबी चौड़ी पढ़ाई नहीं करनी है। 15 से 20 मिनट में आपका ये अमल हो जाएगा। रोजाना अगर आपने 15 से 20 मिनट निकाल कर ये अमल कर लिया तो अल्लाह तबारक व ताला आपके लिए दौलत के दरवाजे खोल देगा, कामयाबी के दरवाजे खोल देगा, रहमत के दरवाजे खोल देगा, शोहरत के दरवाजे खोल देगा। और आप जिस काम के लिए पढ़ रहे हैं इस वजीफे को, दौलत हासिल करने के लिए, तो अल्लाह तबारक व ताला मुसब्बिबुल असबाब है, वो ऐसा ज़रिया पैदा करेगा कि आपको वहाँ से मिल जाएगा, आपको वहाँ से कामयाबी मिल जाएगी जहाँ से आपको कोई गुमान भी नहीं है कि मेरे लिए ये दरवाज़ा भी खुल सकता है, मेरे लिए ये रास्ता भी आसान हो सकता है, मेरे लिए ये रास्ते भी खुल जाएंगे जो रास्ते आपके लिए मिल ही नहीं रहे थे, जो रास्ते आपके लिए बंद थे। तो कहने का मतलब ये है कि अगर कोई जद्दोजहद कर रहा है, नौकरी कर रहा है, कारोबार कर रहा है, सही तदबीर से काम ले रहा है, सही दिशा में मेहनत कर रहा है, साथ ही साथ इस अमल को इस्तकामत के साथ, यकीन कामिल के साथ, दिल की गहराई के साथ करता है, तो हैरत अंगेज रिजल्ट उसके सामने आता है। क्योंकि बिस्मिल्लाह शरीफ की जो अजायबात हैं, बिस्मिल्लाह शरीफ की जो पावर है, जो इसकी बरकतें हैं, जो इसकी रूहानियत है, वो उसका कोई जवाब नहीं है, बेहिसाब है। मेरे पास वो अल्फाज नहीं, मेरे पास वो ज़बान नहीं जिसमें मैं इसकी बरकतें, इसकी फजीलतें आपको बता सकूं। और रही बात दुरूद पाक की, तो दुरूद पाक के बारे में आप इतना ही जान लीजिए, है तो बहुत सारी बातें कि ख़त्म ही ना हो।
اور درود پاک کے لیے بھی میرے پاس کوئی الفاظ نہیں ہے کہ اس کی برکتیں فضیلتیں اس کے عجائبات میں آپ کو بتاؤں، لیکن اتنا بتا کے اپنے آپ کو سکون دینا چاہتا ہوں، آپ کو اتنی جانکاری دینا چاہتا ہوں کہ کوئی بھی عمل ہو، آپ کا کوئی وظیفہ پڑھنا، آپ کا نماز پڑھنا، حج کرنا، زکوٰۃ دینا، کوئی بھی عمل ہو، کوئی بھی A to Z کوئی بھی عمل ہو، اس کے قبولیت کی کوئی گارنٹی نہیں ہے۔ آپ نے کیا، اللہ تبارک و تعالیٰ قبول کرے یا نہ کرے، اللہ کے ہاتھ ہے، اللہ کے دستے قدرت میں ہے، اس کی مرضی ہے، رب کی مرضی ہے۔ لیکن درود پاک واحد ایک ایسا عمل ہے کہ جسے آپ پڑھتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ قبول کرتا ہی کرتا ہے، اس کی گارنٹی ہے، گارنٹیڈ عمل ہے، یہ گارنٹی والا عمل ہے کہ یہ قبول ہوتا ہی ہوتا ہے۔ جب اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے اول اور آخر 11 بار درود پاک قبول کرے گا، اور ساتھ میں آپ کا یہ پڑھا ہوا 300 بار بسم اللہ الرحمن الرحیم اور 300 بار درود پاک جب آپ پڑھیں گے تو ایک تو آپ نے اول آخر درود پاک پڑھا، اس کی بھی قبولیت کی گارنٹی ہے، تو 300 بار آپ نے عمل میں درود پاک پڑھا، اس کی بھی قبولیت کی گارنٹی ہے، تو بسم اللہ الرحمن الرحیم کیسے چھوٹ جائے گا آپ کا؟ یہ سارا کا سارا آپ کا قبول ہوگا، اور جب قبول ہوگا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت آپ کو ڈھانک لے گی، آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے، اور اپنے لیے دولت کے دروازے کھلتے ہوئے دیکھیں گے، کامیابی کے دروازے کھلتے ہوئے دیکھیں گے، اور اللہ کی قدرت کا نظارہ آپ اپنی آنکھوں سے کریں گے انشاءاللہ العزیز۔ تو 2024 ہے، آج 1 جنوری 2024 ہے، دن سوموار ہے۔ آج سے ہی آپ یہ عہد کیجئے، یہ نیت کیجئے کہ مولا میں اپنی پیسوں کی تنگی کو دور کرنے کے لیے، اپنی رزق کی کشادگی کے لیے اور دولت حاصل کرنے کے لیے، امیر ہونے کے لیے اس عمل کو کرنے جا رہا ہوں یا کرنے جا رہی ہوں۔ نیت کیجئے، اور کل صبح سے ہی بعد نماز فجر اس عمل کو آپ جو ہے کرنا شروع کر دیجئے۔ شریعت مطہرہ کی پابندی کے ساتھ کیجئے، اور روزانہ کی بنیاد پہ کیجئے، اور کبھی اگر ناگا ہو جائے کسی وجہ سے تو دوسرے دن آپ ڈبل کی تعداد میں پڑھ کے پورا کر لیجئے اور پڑھتے رہیے۔ اب دیکھیے یہاں پہ ایک بات میں اور عرض کر دوں کہ اگر کوئی عورت ہے وہ جو ہے اس میں حیض کے حالت میں آ جائے، اپنے ایام خاص میں آ جائے، تو وہ اس عمل کو چھوڑ سکتی ہے اور پڑھ بھی سکتی ہے، دونوں باتیں ہیں یہاں پہ۔ اگر وہ چاہے تو چھوڑ دے، وہ چاہے تو پڑھتی رہے، بس وہ پاک صاف ستھری رہے، اور جو ہے اپنے جو پیڈز وغیرہ ہیں ان کو مینٹین رکھے، اور کرنے سے پہلے وضو کر لے، کر سکتی ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اور اگر کوئی چاہے کہ ایام خاص میں چھوڑ دے اور حیض کے غسل کے بعد پھر شروع کرے تو وہ اب غائب بھی کر سکتی ہے، اور پاک صاف ہونے کے بعد پھر سے پڑھنا شروع کر سکتی ہے۔ اب جتنا غائب رہا ہے اس کو پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، بس پاک صاف ہونے کے بعد پھر سے پڑھنا شروع کر دے۔ کوئی عورت اس طرح بھی کرتی ہے، کوئی بہن اس طرح بھی کرتی ہے، تو انشاءاللہ اس کو بھی کامیابی ملے گی۔ بہت ہی خوبصورت، بہت ہی پیارا تحفہ ہے یہ نئے سال میں آپ کے لیے۔ اگر کوئی یہ چاہتا ہے کہ میں کامیاب ہو جاؤں، دولت مند ہو جاؤں، امیر ہو جاؤں، تو اس کو اس عمل پہ عمل کر کے حیرت انگیز رزلٹ اپنی آنکھوں سے دیکھنا چاہیے۔ تو کہنے کے لیے تو بہت ساری باتیں ہیں، میں نے پچھلی ویڈیو میں لگ بھگ 23-24 منٹ بولے تھے، پھر بھی اور بولنے کی خواہش تھی۔ تو اس عمل کے بارے میں کتنا بولوں، کیا بولوں، میرے پاس وہ زبان نہیں، وہ الفاظ نہیں، بس یہ خوبصورت سا تحفہ، یہ پیارا سا تحفہ، یہ کمال کا تحفہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا ہے۔ اب کوئی بھی اسے کرے گا وہ 1 جنوری 2025 کو میری ان باتوں کو یاد کر کے مجھے دعائیں دے گا، اور خود تو سرخرو کامیاب ہوگا ہی انشاءاللہ۔ تو اس ویڈیو میں بس اتنا ہی، امید کرتا ہوں یہ جانکاری، یہ ویڈیو آپ کو یقیناً پسند آئی ہوگی۔ تو ابھی مجھے دیجیے اجازت، ملتے ہیں ایک اور اچھی ویڈیو کے ساتھ، نسخے عمل نقص کے ساتھ۔ خوش رہیے، اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیے۔ السلام علیکم، آداب۔